अज़रा 5वां बाब। फिर नबी यानी हाजी नबी और ज़िक्राया बिन अदू उन यहूदियों के सामने जो यहूदा और यरूशलेम में थे नबूवत करने लगे। उन्होंने इस्राएल के खुदा के नाम से उनके सामने नबूत की। तब ज़ुरबाबल बिन सलातलियल और यशु बिन यूसदक उठे और खुदा के घर को जो यरूशलेम में है बनाने लगे, और खुदा के वो नबी उनके साथ होकर उनकी मदद करते थे। उन्हीं दिनों दरिया पार का हाकिम तेतनी और शतरबुज़नी और उनके साथी उनके पास आकर उनसे कहने लगे कि किसके फरमान से तुम इस घर को बनाते और इस फसील को तमाम करते हो। तब हमने उनसे इस तरह कहा कि उन लोगों के क्या नाम हैं जो इस इमारत को बना रहे हैं। पर यहूदियों के बुजुर्गों पर उनके खुदा की नजर थी, सो उन्होंने उनको ना रोका जब तक कि वो मामला दारा तक ना पहुंचा। और फिर इसके बारे में खत के जरिया से जवाब न आया। उस खत की नकल जो दरिया पार के हाकिम ततनी और शतरबुज़नी और उसके अफरासकी रफीकों ने जो दरिया पार थे दारा बादशाह को भेजा। उन्होंने उसके पास एक खत भेजा जिसमें यूं लिखा था, दारा बादशाह की हर तरह सलामती हो। बादशाह को मालूम हो कि हम यहूदा के सूबा में खुदाए ताला के घर को गए। वो बड़े बड़े पत्थरों से बन रहा है और दीवारों पर कड़ियां धरी जा रही हैं, और काम खूब कोशिश से हो रहा है और उनके हाथों तरक्की पा रहा है। तब हमने उन बुजुर्गों से सवाल किया और उनसे यूं कहा कि तुम किसके फरमान से इस घर को बनाते और इस दीवार को तमाम करते हो। और हमने उनके नाम भी पूछे ताकि हम उन लोगों के नाम लिखकर हजूर को खबर दें कि उनके सरदार कौन हैं। और उन्होंने हमको यूं जवाब दिया कि हम जमीन व आसमान के खुदा के बंदे हैं और वो ही मस्कन बना रहे हैं, जिसे बने बहुत बरस हुए और जिसे इस्राएल के एक बड़े बादशाह ने बनाकर तैयार किया था। लेकिन जब हमारे बाप दादा ने आसमान के खुदा को गुस्सा दिलाया तो उसने उनको शाह बाबल नबुकदनस्सर कसदी के हाथ में कर दिया, जिसने इस घर को उजाड़ दिया और लोगों को बाबल को ले गया। लेकिन शाह बाबल खोरस के पहले साल खोरस बादशाह ने हुक्म दिया कि खुदा का ये घर बनाया जाए, और खुदा के घर के सोने और चांदी के जरूफ को भी, जिनको नबुकदनस्सर यरूशलेम की हैकल से निकालकर बाबल के मंदिर में ले आया था, उनको खोरस बादशाह ने बाबल के मंदिर से निकाला और उनको शेइस बसर नामी एक शख्स को, जिसे उसने हाकिम बनाया था, सौंप दिया और उससे कहा कि इन बर्तनों को ले और जा और इनको यरूशलेम की हैकल में रख, और खुदा का मस्कन अपनी जगह पर बनाया जाए। तब उसी शेष बजर ने आकर खुदा के घर की जो यरूशलेम में है बुनियाद डाली, और उस वक्त से अब तक ये बन रहा है, पर अभी तैयार नहीं हुआ। सो अब अगर बादशाह मुनासिब जाने तो बादशाह के दौलत खाना में जो बाबल में है तफ्तीश की जाए कि खोरिस बादशाह ने खुदा के इस घर को यरूशलेम में बनाने का हुक्म दिया था या नहीं,
اور اس معاملہ میں بادشاہ اپنی مرضی ہم پر ظاہر کرے۔ عزرا چھٹا باب۔ تب دارا بادشاہ کے حکم سے بابل کے اس تواریخی کتب خانہ میں جس میں خزانے دھرے تھے تفتیش کی گئی، چنانچہ اخمتا کے محل میں جو مادے کے صوبہ میں واقع ہے ایک تومار ملا، جس میں یہ حکم لکھا ہوا تھا: خورس بادشاہ کے پہلے سال خورس بادشاہ نے خدا کے گھر کی بابت جو یروشلم میں ہے حکم کیا کہ وہ گھر یعنی وہ مقام جہاں قربانیاں کرتے ہیں بنایا جائے اور اس کی بنیادیں مضبوطی سے ڈالی جائیں۔ اس کی اونچائی 60 ہاتھ اور چوڑائی 60 ہاتھ ہو، 3 ردے بھاری پتھروں کے اور 1 ردا نئی لکڑی کا ہو، اور خرچ شاہی محل سے دیا جائے۔ اور خدا کے گھر کے سونے اور چاندی کے برتن بھی جن کو نبوکد نظر اس ہیکل سے جو یروشلم میں ہے نکال کر بابل کو لایا واپس دیے جائیں، اور یروشلم کی ہیکل میں اپنی اپنی جگہ پہنچائے جائیں، اور تو ان کو خدا کے گھر میں رکھ دینا۔ سو تو اے دریا پار کے حاکم تیتنی اور شتر بزنی اور تمہارے افراسکی رفیق جو دریا پار ہیں، تم وہاں سے دور رہو، خدا کے اس گھر کے کام میں دست اندازی نہ کرو۔ یہودیوں کا حاکم اور یہودیوں کے بزرگ خدا کے گھر کو اس کی جگہ تعمیر کریں۔ علاوہ اس کے خدا کے اس گھر کے بنانے میں یہودیوں کے بزرگوں کے ساتھ تم کو کیا کرنا ہے؟ سو اس کی بابت میرا یہ حکم ہے کہ شاہی مال میں سے یعنی دریا پار کے خراج میں سے ان لوگوں کو بلا توقف خرچ دیا جائے، تاکہ ان کو رکنا نہ پڑے، اور آسمان کے خدا کی سوختنی قربانیوں کے لیے جس جس چیز کی ان کو ضرورت ہو، یعنی بچڑے اور مینڈھے اور حلوان اور جتنا گیہوں اور نمک اور مے اور تیل، وہ کاہن جو یروشلم میں ہیں بتائیں، وہ سب بلا ناگا روز بروز ان کو دیا جائے، تاکہ وہ آسمان کے خدا کے حضور راحت انگیز قربانیاں چڑھائیں اور بادشاہ اور شاہزادوں کی عمر درازی کے لیے دعا کریں۔ میں نے یہ حکم بھی دیا ہے کہ جو شخص اس فرمان کو بدل دے اس کے گھر میں سے کڑی نکالی جائے اور اسے اسی پر چڑھا کر سولی دی جائے، اور اس بات کے سبب سے اس کا گھر کوڑا خانہ بنا دیا جائے، اور وہ خدا جس نے اپنا نام وہاں رکھا ہے سب بادشاہوں اور لوگوں کو جو خدا کے اس گھر کو جو یروشلم میں ہے ڈھانے کی غرض سے اس حکم کو بدلنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھائیں غارت کرے۔ مجھ دارا نے حکم دیا ہے، اس پر بڑی کوشش سے عمل ہو۔ تب دریا پار کے حاکم تتنی اور شتر بزنی اور ان کے رفیقوں نے دارا بادشاہ کے فرمان بھیجنے کے سبب سے بلا توقف اس کے مطابق عمل کیا۔ سو یہودیوں کے بزرگ حاجی نبی اور زکریا بن ادو کی نبوت کے سبب سے تعمیر کرتے اور کامیاب ہوتے رہے، اور انہوں نے اسرائیل کے خدا کے حکم اور خورس اور دارا اور شاہ فارس ارتخشستہ کے حکم کے مطابق اسے بنایا اور تمام کیا۔ سو یہ مسکن
आदार के महीने की 3 तारीख में दारा बादशाह की सल्तनत के 6 बरस तमाम हुआ, और बनी इसराइल और काहिनों और लावियों और असीरी के बाकी लोगों ने खुशी के साथ खुदा के इस घर की तकदीस की, और उन्होंने खुदा के इस घर की तकदीस के मौका पर 100 बैल और 200 मेंढे और 400 बर्रे और सारे इसराइल की खता की कुर्बानी के लिए इसराइल के कबीलों के शुमार के मुताबिक 12 बकरे चढ़ाए। और जैसा मूसा की किताब में लिखा है, उन्होंने काहिनों को उनकी तकसीम और लावियों को उनके फरीकों के मुताबिक खुदा की इबादत के लिए जो यरूशलेम में होती है मुकर्रर किया। और पहले महीने की 14वीं तारीख को उन लोगों ने जो असीरी से आए थे ईद फिसा मनाई, क्योंकि काहिनों और लावियों ने यकतन होकर अपने आप को पाक किया था। वो सब के सब पाक थे, और उन्होंने उन सब लोगों के लिए जो असीरी से आए थे और अपने भाई काहिनों के लिए और अपने वास्ते फिसा को ज़िबा किया। और बनी इसराइल ने जो असीरी से लौटे थे और उन सबों ने जो खुदावंद इसराइल के खुदा के तालिब होने के लिए उस सरजमीन की अजनबी कौमों की नजासतों से अलग हो गए थे, फसा खाया, और खुशी के साथ 7 दिन तक फतीरी रोटी की ईद मनाई, क्योंकि खुदावंद ने उनको शादमान किया था और शाह अस्सोर के दिल को उनकी तरफ माइल किया था, ताकि वो खुदा यानी इसराइल के खुदा के मस्कन के बनाने में उनकी मदद करे। अज़रा 7वां बाब। इन बातों के बाद शाह फारस अरतक्षास्ता के दौरे सल्तनत में अज़रा बिन सिराया बिन अज़रिया बिन खिलकिया बिन सलूम बिन सदूक बिन अखितोब बिन अमरिया बिन अज़रिया बिन मिरायोत बिन ज़रखिया बिन उज़ी बिन बुकी बिन अबयुसु बिन फखियास बिन अलीजर बिन हारून सरदार काहिन, यही अज़रा बाबल से गया, और वो मूसा की शरीयत में जिसे खुदावंद इसराइल के खुदा ने दिया था माहिरे फिकिया था। और चूंकि खुदावंद उसके खुदा का हाथ उस पर था, बादशाह ने उसकी सब दरख्वास्तें मंजूर की। और बनी इसराइल और काहिनों और लावियों और गाने वालों और दरबानों और नतनियम में से कुछ लोग अरतक्षास्ता बादशाह के 7वें साल यरूशलेम में आए, और वो बादशाह की सल्तनत के 7वें बरस के 5वें महीने यरूशलेम में पहुंचा, क्योंकि पहले महीने की पहली तारीख को तो वो बाबल से चला, और 5वें महीने की पहली तारीख को यरूशलेम में आ पहुंचा, क्योंकि उसके खुदा की शफकत का हाथ उस पर था, इसलिए कि अज़रा आमादा हो गया था कि खुदावंद की शरीयत का तालिब हो और उस पर अमल करे और इसराइल में आइन और अहकाम की तालीम दे। और अज़रा काहिन और फिकिया यानी खुदावंद के इसराइल को दिए हुए अहकाम और आइन की बातों के फिकिया को जो खत अरतक्षास्ता बादशाह ने अनायत किया, उसकी नकल ये है। अरतक्षास्ता शहंशाह की तरफ से अज़रा काहिन यानी आसमान के खुदा की शरीयत के फिकिया कामिल वगैरह वगैरह को
میں یہ فرمان جاری کرتا ہوں کہ اسرائیل کے جو لوگ اور ان کے کاہن اور لاوی میری مملکت میں ہیں، ان میں سے جتنے اپنی خوشی سے یروشلم کو جانا چاہتے ہیں، تیرے ساتھ جائیں، کیونکہ تو بادشاہ اور اس کے ساتھوں مشیروں کی طرف سے بھیجا جاتا ہے، تاکہ اپنے خدا کی شریعت کے مطابق جو تیرے ہاتھ میں ہے یہودا اور یروشلم کا حال دریافت کرے، اور جو چاندی اور سونا بادشاہ اور اس کے مشیروں نے اسرائیل کے خدا کو جس کا مسکن یروشلم میں ہے اپنی خوشی سے نظر کیا ہے لے جائے، اور جس قدر چاندی سونا بابل کے سارے صوبے سے تجھے ملے گا، اور جو خوشی کے ہدیے لوگ اور کاہن اپنے خدا کے گھر کے لیے جو یروشلم میں ہے اپنی خوشی سے دیں، ان کو لے جائے۔ اس لیے اس روپے سے بیل اور مینڈھے اور حلوان اور ان کی نظر کی قربانیاں اور ان کے تپاون کی چیزیں تو بڑی کوشش سے خریدنا، اور ان کو اپنے خدا کے گھر کے مذبح پر جو یروشلم میں ہے چڑھانا، اور تجھے اور تیرے بھائیوں کو باقی چاندی سونے کے ساتھ جو کچھ کرنا مناسب معلوم ہو وہی اپنے خدا کی مرضی کے مطابق کرنا، اور جو برتن تجھے تیرے خدا کے گھر کی عبادت کے لیے سونپے جاتے ہیں ان کو یروشلم کے خدا کے حضور دے دینا، اور جو کچھ اور تیرے خدا کے گھر کے لیے ضروری ہو جو تجھے دینا پڑے اسے شاہی خزانہ سے دینا۔ اور میں ارتخشستہ بادشاہ خود دریا پار کے سب خزانچیوں کو حکم کرتا ہوں کہ جو کچھ عزرا کاہن آسمان کے خدا کی شریعت کا فقیہ تم سے چاہے وہ بلا توقف کیا جائے، یعنی 100 کنتار چاندی اور 100 کر گیہوں اور 100 بت میں اور 100 بت تیل تک، اور نمک بے اندازہ۔ جو کچھ آسمان کے خدا نے حکم کیا ہے سو ٹھیک ویسا ہی آسمان کے خدا کے گھر کے لیے کیا جائے، کیونکہ بادشاہ اور شہزادوں کی مملکت پر غضب کیوں بھڑکے؟ اور تم کو ہم آگاہ کرتے ہیں کہ کاہنوں اور لاویوں اور گانے والوں اور دربانوں اور نتنیم اور خدا کے اس گھر کے خادموں میں سے کسی پر خیرات چنگی یا محصول لگانا جائز نہ ہوگا۔ اور اے عزرا، تو اپنے خدا کی اس دانش کے مطابق جو تجھ کو عنایت ہوئی حاکموں اور قاضیوں کو مقرر کر، تاکہ دریا پار کے سب لوگوں کا جو تیرے خدا کی شریعت کو جانتے ہیں انصاف کریں، اور تم اس کو جو نہ جانتا ہو سکھاؤ۔ اور جو کوئی تیرے خدا کی شریعت پر اور بادشاہ کے فرمان پر عمل نہ کرے اس کو بلا توقف قانونی سزا دی جائے، خواہ موت یا جلاوطنی یا مال کی ضبطی یا قید کی۔ خداوند ہمارے باپ دادا کا خدا مبارک ہو، جس نے یہ بات بادشاہ کے دل میں ڈالی کہ خدا کے گھر کو جو یروشلم میں ہے آراستہ کرے، اور بادشاہ اور اس کے مشیروں کے حضور اور بادشاہ کے سب عالی قدر سرداروں کے آگے اپنی رحمت مجھ پر کی، اور میں نے خداوند اپنے خدا کے ہاتھ سے جو مجھ پر تھا تقویت پائی، اور میں نے اسرائیل میں سے خاص لوگوں کو اکٹھا کیا کہ وہ میرے ہمراہ چلیں۔